الاشهر الشمسیہ المیلادیہ दोनों का माना है कि शमसिया मिलादी ने ईसवी महीने। السنة الميلادية تعتمد في حساب على دوران الأرض حول الشمس। ईसवी तारीख जो है ना, ये साल ज़मीन का सूरज के इर्द गिर्द गर्दिश लगाने पर इसका दारोमदार होता है। द कम शिदा ईसवी साल वी कना काल वी د دې ولا حساب په شي شي ونی څه د سترګې باندې دا ځمکه ته کنه غنه د ورځې جوړیږي. صحیح ده. وبعد دوره كامله تكتمل سنه واحده، چې کله یو دوره مکمل شي نو بیا کال پوره کیږي. دورې کې بعد سال پوره ہو جاتے. اما اشهر فهي تعد عدا، اور اس کے مہینے شمار کیے جاتے ہیں. بعض الشهور 30 یوما، بعض مہینے 30 दिन के होते हैं. वबाज़ुहा 31، बाज़ 31. आधा शहर फरवरी सिवाय फरवरी के वो हो 28 यौमन, 28 दिन का होता है. कितने दिन का होता है? 28 का. तबतदी वसना अलमिलादिया मिन शहर यनायर, यनायर के महीने से साल शुरू होते. वतन थे इंद शहरी दिसंबर, दिसंबर के महीने पर साल ख़त्म होता है. وأشهرها 12 شهرا أيضا इसके 12 महीने. वही الأول يناير والثاني फरवरी जनवरी फरवरी والثالث مارس يعني مارच والرابع إبريل يعني أبريل والخامس مايو مي والسادس يونيو جولاي والسابع يوليو مي جون يونيو من جون، سابع يوليو جولاي والثامن أغسطس أغسطس والتاسع سبتمبر والعاشر أكتوبر والحادي عشر نوفمبر والثاني عشر ديسمبر. ميزة هذه الأشهر इन महीनों की जो खसूसियत है वो ये है कि अन अलफसूल अलअरबाअ साबिततुन फ़ीहा, कि इन महीनों में 4 फसलें आती हैं, ज़रूर फसलों पर की रज़ी. फ़शहुर शिताई हिया, सर्दी मौसम की जो महीने हैं वो ये है नवंबर दिसंबर यनायर फरवरी. ये 4 महीने सर्दी के हैं. द ज़रूर मश सर्दी मौसम दिया. अशहुर सैफ फ़हिया मायू व यूनियो व यूलियो व अगस्तुस व हादा आदतन. और उमूमन जो है ना गर्मी के महीने कौन कौन से हैं? मायू, यूनियो, यूलियो, अगस्तुस आजकल है ना, मई, जून, जुलाई, अगस्त. वहादा आदत वक़्त तख्तलिफ़ मिन बलदिन इला आख़र. हाँ, अगर एक जगह से आदमी जाए तो दूसरी जगह पर मुमकिन है कि ये महीने और ये मौसम बदल रहे हो.